خواتین و حضرات، اب سے کچھ ہی دیر بعد وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان عمران خان قوم سے خطاب فرمائیں گے۔ وزیر اعظم کے خطاب سے پہلے تلاوت قرآن پاک اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قالوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون۔ صدق اللہ العظیم۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ہم کسی قدر خوف اور بھوک اور مال اور جانوں اور پھلوں کے نقصان سے تمہاری آزمائش کریں گے، تو صبر کرنے والوں کو خدا کی خوشنودی کی بشارت سنا دو۔ ان لوگوں پر جب کوئی مصیبت واقع ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم خدا ہی کا مال ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جن پر ان کے پروردگار کی مہربانی اور رحمت ہے، اور یہی سیدھے راستے پر ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ خواتین و حضرات، وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میرے پاکستانیوں، اس وقت آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ساری دنیا کرونا وائرس کی جنگ لڑ رہی ہے، اور ہر ملک اپنی کیپیسٹی کے مطابق لڑ رہا ہے۔ جو اس وقت ایک ملک کامیاب ہوا اور اب تک سب سے کامیاب ملک رہا وہ ہے چائنا، اور چائنا نے اپنے ووہان
शहर जो था उनका वुहान, उधर उन्होंने तकरीबन 2 करोड़ लोगों को बंद कर दिया, लॉकडाउन कर दिया। और लॉकडाउन करके उन्होंने आज इस कोरोना की वायरस के ऊपर काबू पा लिया। अगर हमारे भी चाइना के हालात होते तो मैं आपको यकीन से कहता हूं कि आज मैं पाकिस्तान के शहरों को बंद कर देता, सब मुकम्मल तौर पे बंद कर देता। लेकिन हमारा मसला ये है कि 25% हमारी आबादी शदीद गुर्बत में रहती है। मतलब कि 2 वक्त की ऐसे घराने हैं जो कि 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते, और उसके ऊपर 20% ऐसे लोग हैं जो गुर्बत की लकीर के इर्द गिर्द हैं। यानी अगर एक झटका पड़ता है तो वो भी उसके नीचे आ सकते हैं। तो हम बात कर रहे हैं तकरीबन 8-9 करोड़ लोगों की। तो अगर हम लॉकडाउन करते हैं और इन लोगों का हम ध्यान नहीं रख सकते, जो बिल्कुल बेरोजगार होकर घरों में बैठ जाते हैं, जिनके पास खाना पीना नहीं होता, तो ये कोई कभी ज़हन में डाल लें, कोई किसी किस्म का लॉकडाउन कामयाब नहीं हो सकता। लॉकडाउन अगर हम करें और हमारे कच्ची आबादियों के अंदर एक एक कमरे में 7-7, 8-8 लोग, उनको हम कहेंगे कमरों में बंद हो जाओ, और हम उनको खाना भी ना पहुंचा सकें, कोई लॉकडाउन कामयाब नहीं होगा। और अगर किसी का ख्याल है कि लॉकडाउन कामयाब हो जाएगा अगर हमारे डिफेंस के या इस्लामाबाद के बड़े सेक्टर्स के लोग अगर वो बंद रह जाए तो कामयाब हो जाएगा, कभी इसलिए कामयाब नहीं होगा कि ये एक ऐसी बीमारी है जो अमीर और गरीब में फर्क नहीं करती। अगर गरीब इलाकों के अंदर लोगों ने लॉकडाउन ना माना और वहाँ वो मिलते रहे, और वैसे भी मुश्किल कि अगर वो करीब करीब रह रहे हैं और 6-6, 7-7, 8-8 लोग एक कमरे में, तो अगर हमारा ख्याल है कि अगर गरीब इलाकों में वायरस रहेगी और वो अमीर इलाकों में नहीं आएगी, ये हमें समझ आना चाहिए कि दुनिया में आज आप देख लें क्या हो रहा है। बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर को कोरोना वायरस हो गई है, तो ये कोई फर्क नहीं करती किसी। इसलिए ये सारी कौम मिलके इस वायरस के खिलाफ जंग लड़के सिर्फ जीत सकती है, ना कोई गवर्नमेंट जीत सकती है। किसी का अगर ख्याल है, अगर अमीर तरीन मुल्कों का ये हाल है आज, अगर अमेरिका का ये हाल है, तो आप खुद ही समझ लें सिर्फ वसाइल से ये कभी भी जंग नहीं जीत जा सकती। ये सारी कौम इंशाल्लाह जब मिल के लड़ती है तो तभी वो जीत सकती है। हमारे साथ हमसाया मुल्क में देख लें, उनकी हुकूमत ने फैसला किया या 2 या 3 दिन पहले कि सारा हिंदुस्तान को वो लॉकडाउन कर देंगे। आज वहाँ हालात देख लें, आज हालात ऐसे हैं कि उनके प्राइम मिनिस्टर ने कौम से माफ़ी मांगी है, और माफ़ी ये मांगी है कि हमने बड़ी सोचे समझे बगैर लॉकडाउन कर दिया था। और अब हिंदुस्तान का मसला क्या है? हिंदुस्तान का आज मसला ये है कि अगर वो इस लॉकडाउन को अब हटाते हैं तो कोरोना वायरस फैल जाती है, क्योंकि पब्लिक फिर से मिलना शुरू हो जाएगी, सड़कों पे आ जाएगी, काम शुरू कर देगी। और अगर वो लॉकडाउन को रखते हैं जिस तरह का उन्होंने लॉकडाउन किया है, तो लोगों का खदशा है भूख से मरने का। आज ही लोग सड़कों पे आ गए हैं, भूखे लोग हैं। अगर लोगों के पास खाना नहीं है तो उनको क्या फ़र्क पड़ेगा कि अगर वायरस से कोई लोग मरते हैं, नहीं, वो तो भूख से मर रहे हैं। तो इसलिए मैं आज आप सबको कहना चाहता हूं कि ये जंग हमने हिकमत से लड़नी है। सबसे पहले अपनी हिकमत इस्तेमाल करनी है, अपने मुल्क के हालात देखने हैं। हमारे मुल्क के हालात क्या हैं? क्या सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब हम मुल्क को लॉकडाउन करेंगे या किसी इलाके को लॉकडाउन करेंगे तो क्या हम वहाँ के लोगों को घरों में खाना पहुँचा सकेंगे? अगर हम ये नहीं कर सकते, ये लॉकडाउन कामयाब नहीं होगा। लिहाजा मैंने जो आज फैसला किया, जो आज मैं अनाउंस करने लगा हूँ आपके सामने, हमने अब सोचा कि हमारी ताकत क्या है, क्या हम वसाइल से ये लड़ सकते हैं। मैं पहले भी सवाल पूछा, अब सिर्फ मैं आपको माजरा करना चाहता हूँ अमेरिका का और पाकिस्तान का। हमने अपने बड़ी मुश्किलों से पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा रिलीफ पैकेज दिया है।
وہ بنتا ہے تقریباً $8 ارب۔ امریکہ نے بھی ایک ریلیف پیکج دیا ہے، وہ بنتا ہے $2000 ارب۔ تو ظاہر ہے کہ وسائل تو ہمارے پاس نہیں ہیں، تو ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ ہمارے پاس دو چیزیں ہیں۔ سب سے بڑی چیز ہمارے پاس ایمان، جو قائد اعظم نے شروع میں پاکستان کی جب ہمارا جو موٹو بنائی تھی یونٹی فیتھ ڈسپلن، اس میں ایمان سب سے بڑی ہماری طاقت ہے۔ اور یہ کیوں بڑی طاقت ہے؟ کیونکہ ایمان کی وجہ سے پاکستان کی وہ قوم ہے جو دنیا میں 4 یا 5 ملک ہیں جو سب سے زیادہ خیرات دیتی ہے۔ دوسری ہماری طاقت کیا ہے؟ ہمارے نوجوان آبادی۔ اس وقت دنیا کی ہم دوسرے نمبر پہ سب سے نوجوان آبادی ہے۔ ان دو طاقتوں کا اب ہم نے استعمال کرنا ہے۔ کرونا کی یہ جو وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے اور جنگ جیتنے کے لیے، یہ ہیں دو پاکستان کی طاقتیں۔ تو پہلی چیز تو آج میں وہ جو اناؤنس کر رہا ہوں، جو میں نے پہلے کہہ بھی دیا تھا میڈیا پہ، کہ کرونا کی ریلیف کے لیے ٹائیگرز فورس میں اناؤنس کر رہا ہوں۔ یہ جو ٹائیگر فورس ہے، کرونا ریلیف ٹائیگرز، یہ وہ نوجوانوں کی فورس ہوگی جو انشاءاللہ وہ جو ہماری کمیاں ہیں وہ پوری کرے گی۔ ہماری فوج کے ساتھ مل کے، ہماری ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے، یہ وہ فورس ہوگی کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ پھیلتی ہے، کتنی تیز پھیلتی ہے آج کوئی بھی نہیں یہ کہہ سکتا۔ ہمارے یہاں پورا پرائم منسٹر آفس کے اندر ایک سیل بیٹھا ہوا ہے جو مانیٹر کر رہا ہے، جو ڈیٹا دیکھ رہا ہے، جو ٹرینڈز دیکھ رہا ہے، اور انشاءاللہ 1 ہفتے تک، 5 دن سے 1 ہفتے تک ہم آپ کو بتا دیں گے کہ یہ کس طرف جا رہا ہے، یعنی کیا یہ زیادہ تیز اونچی جانے لگی ہے یا آہستہ سے اوپر جانے لگی ہے۔ یہ جو ہماری فورس ہوگی، ہماری ٹائیگر فورس ہوگی، اس کا کام یہ ہوگا کہ ان علاقوں کے اندر جن کو ہمیں لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا، یہ وہ لوگ ہوں گے جو وہاں کھانا پینا پہنچائیں گے، بنیادی ضروریات کی چیزیں پہنچائیں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو لوگوں کو بتائیں گے کہ سیلف کوارنٹین کیا ہوتی ہے۔ مثلا اگر آپ کو زکام، نزلہ کچھ ہو گیا تو ضروری نہیں آپ نے ہاسپٹل جانا ہے، گھروں میں اگر آپ رہیں اور سیلف کوارنٹین کریں تو آپ یہ مرض سے ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ تو یہ سمجھنے کی بات ہے کہ یہ جو وائرس ہے، یہ جب ہوتی ہے، ابھی بدقسمتی سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کو مجرموں کی طرح دیکھنا شروع ہو جاتا ہے جس کو کرونا ہو جائے۔ لوگ جا کے اس کو پتہ نہیں، 1-2 جگہ میں نے بڑے عجیب چیزیں سنی ہیں۔ کرونا وائرس صرف، پھر سے میں سب کو قوم کو بتانا چاہتا ہوں، یہ صرف بوڑھوں کو اور بیمار لوگوں کے لیے خطرہ ہے۔ 4 سے 5% لوگ ہیں جن کو ہاسپٹل جانا پڑتا ہے، باقی لوگوں کو اگر سیلف کوارنٹائن ہو جائے تو وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ اور انشاءاللہ ہمارے جو کرونا ریلیف ٹائیگرز ہوں گے، یہ اب جا کے لوگوں کو بتائیں گے، اس چیز کا اویئرنیس ہوگی۔ اس میں ہر قسم کے لوگوں کو ہم دعوت دے رہے ہیں، ینگ ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے انجینئرز، کسی بھی شعبے کے ڈرائیورز ہیں، مکینکس ہیں، کوئی بھی اس میں شرکت کر سکتا ہے۔ اور ہم یہاں اپنے ڈیٹا بیس سے آپ کو باقاعدہ آرگنائز کریں گے اور بتائیں گے کس کس علاقے سے آپ لوگ ہیں، اور ان علاقوں کے اندر انشاءاللہ ضرورت پڑی تو آپ کو ہم پھر بتائیں گے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ ہم انشاءاللہ یہاں سے بیٹھ کے اس کا پورا جائزہ بھی لیتے رہیں گے، اس کو اینالائز بھی کرتے رہیں گے، اور یہ جو ہماری بڑی نوجوانوں کی ٹائیگر فورس ہوگی، یہ بھی ہمارے ساتھ ہوگی، سارے پاکستان کے ادارے بھی ہیں، اور انشاءاللہ ان کے ساتھ مل کے ہم وہ کمی پوری کریں گے جو اس وقت ہمارے پاس وسائل کے نہ ہونے کی وجہ سے کمی ہے۔ دوسری چیز، آج میں پرائم منسٹر کرونا ریلیف فنڈ اناؤنس کر رہا ہوں۔ نیشنل بینک آف پاکستان میں یہ اکاؤنٹ ہوگا۔ یہ اکاؤنٹ آپ کی سکرین پہ آ رہا ہے، لیکن یہ پرسوں سے کھلے گا۔ پرسوں سے اس اکاؤنٹ میں جو بھی پیسہ ڈالے گا، پاکستان سے باہر، پاکستان کے اندر، کسی قسم کے سوالات نہیں پوچھے جائیں گے، اور جو بھی آپ پیسہ اس کے اندر ڈپازٹ کریں گے، اگر آپ اس میں سے چاہیں کہ آپ کی وہ ٹیکس میں آپ اگر وہ ڈکلیئر کریں گے تو آپ کو ٹیکس ریلیف ملے گا، اس میں ٹیکس میں چھوٹ ملے گی۔
टैक्स डिडक्टेबल होगा। तो ये जो अकाउंट होगा, इसका मकसद क्या होगा कि जो हमारे एहसास प्रोग्राम में इस वक्त 1,20,00,000 लोगों को हम घरों के अंदर पैसे पहुंचा रहे हैं, 12,000 रुपए, उनको अगर हमने मजीद बढ़ाना पड़े तो ये जो फंड होगा, और बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि लोग बेरोजगार हुए हैं इस वक्त, तो उनको घरों में पैसा पहुंचाने के लिए ये सारा फंड की हमारी पूरी कोशिश ही होगी कि इस फंड के जरिए हम लोगों को पैसा पहुंचाएं। और जाहिर है ये अगर ये लंबा जाएगा तो इसके लिए हमें और पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये फंड का आपको पता भी चलता रहेगा, इसकी ऑडिट होगा, आपको पता होगा कि फंड किधर जा रहा है। कोई भी पता चलवाना चाहे तो इंशाल्लाह इस फंड के ऊपर हम आपको मुकम्मल तौर पे इंफॉर्मेशन देंगे। और तीसरी चीज़, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने फैसला किया है कि जो भी बिजनेसेस अपने मजदूरों को, वर्कर्स को बेरोजगार नहीं करेगी, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान उनको सस्ते कर्जे देगा। और चौथी चीज़, हमारे एहसास प्रोग्राम की जो फेसबुक पेज है, उस फेसबुक पेज के ऊपर एक तरफ हम कहेंगे कि जो भी लोग चाहते हैं, किसी गांव में बैठे हैं, उनको राशन की ज़रूरत है, वो उसके ऊपर रजिस्टर करें। और दूसरी तरफ जो भी लोग खैरात देना चाहते हैं, जो भी चैरिटी करना चाहते हैं, वो लोगों को वो रजिस्टर करें और हम आपस में इनको मिला देंगे। यानी जो खैरात देना चाहता है हम बता देंगे कि कौन से गांव में, कौन से मोहल्ले में लोगों को उस खैरात की ज़रूरत है, राशन की ज़रूरत है। तो हम सिर्फ, हमारा काम होगा कि एहसास प्रोग्राम के ज़रिए सारे जितने भी पाकिस्तान में खैराती, कोई खैरात करना चाहता है, कोई किसी किस्म के कोई राशन देना चाहता है, कुछ भी जो भी करना चाहता है, वो सारे रजिस्टर करें। और हमारी कोशिश ये होगी कि हम सारों का, ताकि पैसा ज़ाया ना हो, ताकि ये ना हो कि एक ही जगह सारे लोग खैरात दे दें, दूसरी जगह लोग भूखे रहें। हम उनको सारे एक मुल्क के अंदर बताएंगे कि किधर किस चीज़ की ज़रूरत है और कौन सा इदारा किधर काम कर रहा है, ताकि जो पाकिस्तान का रिलीफ एफर्ट है वो पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में कोऑर्डिनेशन से चले। मैं जब रिलीफ काम कर रहा था फ्लड्स के अंदर, और उससे पहले जो ज़लज़ला आया था तब, तो कई जगह ये हम देखते थे कि सारे लोग जाके एक ही जगह सामान दे देते थे, और पहाड़ी के दूसरी तरफ, मसलन जब पहाड़ों में जब ज़लज़ला आया था तो दूसरी तरफ लोग भूखे थे और वो ट्रक लूट रहे थे। और कई जगह हो रहा था कि जब इतना ज़्यादा सामान था कि लोगों ने सामान बेचना शुरू कर दिया और दूसरी तरफ भूख थी। तो मैं ये चाहता हूँ कि इस बारी पाकिस्तान में हम सारे खैराती इदारों को डायरेक्ट करें कि किधर किधर उनके जो वसाइल हैं किधर इस्तेमाल करें, ताकि हमारी खैरात का सही माने में इस्तेमाल हो सके। आखिर में मैं एक ख़ास चीज़ कहना चाहता हूँ, जो लोग ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं, मैं ये उनको कहना चाहता हूँ कि उनकी वजह से इस मुल्क में लोग मरेंगे भूख की वजह से। आप जब ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं, जब आर्टिफिशियल चीज़ों की कमी होती है, उसको देख के सारे लोग चीज़ें अफरा तफरी में जाके, घबरा के, खौफ में, और सारे लोग जाके चीज़ें ख़रीदने शुरू कर देते हैं। उससे ये होता है कि एकदम कमी हो जाती है और चीज़ों की कीमतें आसमान पे चली जाती है, और उससे क्या होता है, हमारे कमज़ोर और गरीब लोग भूखे रह जाते हैं। इस मुल्क में कोई कमी नहीं है अनाज की। इसलिए मैं ख़ास तौर पे आज कहना चाहता हूँ उन लोगों को जो लोगों की भूख और तकलीफ़ पे पैसा बनाना चाहते हैं कि आपके ख़िलाफ़ रियासत बड़ा सख्त एक्शन लेगी। वो एक्शन लेगी, आपको इबरतनाक सजाएं दिलवाएंगे हम, क्योंकि आप जिम्मेदार होंगे अगर यहाँ इस मुल्क में लोग भूखे मरें। और बाकी अपनी कौम को मैं कहना चाहता हूँ कि ये जंग हम जीत सकते हैं, कौम जब मिल के लड़ेगी। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत हिकमत की है। हिकमत हमने बहैसियत कौम इस्तेमाल करनी है, और उसका मतलब ये है कि जब हमें पता है कि जिधर भी लोग जमा होते हैं वहाँ कोरोना वायरस का फैलना का ख़तरा ज़्यादा है, तो हमें खुद ही सोच लेना चाहिए कि हम ना जमा हो, फासले रखें, कम से कम एक दूसरे इंसान के बीच में 2 गज का फासला रखें, जिसको सोशल डिस्टेंसिंग कहते हैं।
ہم خود اپنا ذہن استعمال کریں، کیونکہ یاد رکھیں ہم کسی کی زندگی خطرے میں ڈال سکتے ہیں، اور کسی کی زندگی کا مطلب اپنے بوڑھے اور بیمار لوگوں کی زندگی خطرے میں ڈال سکتے ہیں، صرف اس لیے کہ ہم احتیاط نہیں کریں گے۔ پاکستان وہ ملک ہے جو اسلام کے نام پہ بنا تھا، اور ہر مسلمان مدینہ کی ریاست کو رول ماڈل سمجھتا ہے، کیونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی۔ مدینہ کی ریاست کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیزیں ہمیں بتائی تھیں۔ سب سے پہلے دنیا کی تاریخ کی پہلی فلاحی ریاست بنی تھی، یعنی کہ ایک انسانیت کا نظام بنا تھا۔ ریاست نے سب سے پہلے ذمہ داری اپنے کمزور طبقے کے لیے تھی، اور آج بھی ہم نے اگر یہ جنگ جیتیں گے، اگر ہم بحیثیت قوم وہ کمزور طبقوں کو جو کچی آبادیوں میں رہتے ہیں، جو بیچارے ڈیلی ویجرز ہیں، جو بیچارے اس وقت گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، نوکری نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، اگر ہم نے یہ جنگ جیتنی ہے تو جب تک ہم ان لوگوں کا دھیان نہیں رکھیں گے ہم یہ جنگ نہیں جیت سکتے۔ اور ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ انصار اور مہاجر کا جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں جو بھوکے لوگ آئے تھے، کوئی ہاتھ میں چیز نہیں تھی، جب مکہ کو چھوڑ کے آئے تھے، تو جس طرح انصاروں نے ان کی مدد کی تھی، ان کو دھیان رکھا تھا، وہ سپرٹ چاہیے آج پاکستان میں۔ یہ جو ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں اور لوگوں کی تکلیفوں پہ پیسہ بنانے والے لوگ ہیں، ان کو ہم نے شکست دینی ہے، اور ہم نے وہ سپرٹ پیدا کرنی ہے جو یہ قوم مل کے انشاءاللہ کرونا وائرس کی جنگ جیتے گی۔ پاکستان پائندہ باد۔